बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शदीद ज़ुकाम है और नज़ला भी है। कोशिश करूँगा कि कम वक्त में ही अपनी बात समेट दूँ। अभी अभी मैं जब व्लॉग करने बैठा हूँ तो किसी और मौजू पे करना था, लेकिन मैंने देखा कि काजी फाइज़ ईसा साहब जो हैं वो लंदन रवाना हो गए। लंदन में उन्होंने आलमी अदालत इंसाफ के एक खुसूसी बेंच के लिए, वहाँ पे बाकायदा जजेस का इंतखाब होता है और जो मेंबर्स हैं उसके आलमी अदालत इंसाफ के, वो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक हैं, तो वो वोट डालते हैं। और जहाँ तक मेरे इल्म में है, हो सकता है मैं गलती पर हूँ, लेकिन होता कुछ ऐसे ही है। और वोटिंग से फिर वो जो खुसूसी बेंच बनता है उसके जजेस का इंतखाब होता है। काजी फाइज ईसा साहब जो हैं उनका नाम पेश हुआ और वो इंतखाब जीत चुके हैं और वो उस खुसूसी आलमी अदालत इंसाफ के उस खुसूसी बेंच के रुकन होंगे। नॉर्मली आलमी अदालत इंसाफ के अंदर जो लोग होते हैं या जो अरकान जाते हैं, उनको उनकी हुकूमतें नामजद करती हैं। काजी साहब को हुकूमत पाकिस्तान ने नामजद नहीं किया, उनका इंतखाब अमल में लाया गया है। उनकी ईमानदारी, पेशा वराना दयानत, अमूमी शोहरत और इस तरह के जितने भी फैक्टर जो एक बेहतरीन शख्सियत के इंतखाब के अंदर शुमार किए जाने चाहिए और शुमार किए जा सकते हैं, वो अमल में लाए गए हैं। और काजी साहब का इंतखाब काजी ईसा के साहबजादे काजी फाइज ईसा का शुमार किया गया है। और मैं ये आपको बात अर्ज करूं कि जब उन्हें इस तरह मुखातब किया जाए ना कि वो काजी ईसा के साहबजादे काजी फाइज ईसा, वो बहुत खुश होते हैं इस बात के ऊपर। ज़ाहिर है किसी के वालिद साहब ने कोई काम किया हो तो वो अपने वालिद का नाम अपने नाम से पहले रखता है कि वो भी बड़ा आदमी था, और मैं भी उसके नक्शे कदम पे चल रहा हूँ। तो खैर, मैं अर्ज कर रहा था, जिस बात पे मुझे शदीद गुस्सा आया और मैंने अपने व्लॉग का टॉपिक चेंज कर लिया, वो ये था कि काजी साहब रवाना हुए हैं और इकॉनमी क्लास की जो नशिस्त है उसके अंदर वो सफ़र कर रहे हैं। तस्वीरें उनकी वायरल हुई, ज़ाहिर जहाँ पे भी जाते हैं बाहर इंतज़ार गाह में बैठे हुए थे। वो जैसे अपना बोर्डिंग से पहले आप बैठते हैं इंतज़ार गाह के अंदर, वहाँ पे बैठे हैं, वहाँ पे भी आम लोगों में बैठे हुए हैं। और फिर वो जहाज़ में चले गए हैं, इकॉनमी क्लास में जाके अपना सामान रख रहे हैं, वहाँ पे भी आम लोगों में हैं। तो नीचे इमरान रियाज खान साहब ने कैप्शन लगाया कुर्सी के बाद, ये और इस कुमाश के और इस कभी कुमाश के जितने भी लोग थे, ये रिटायरमेंट से पहले कहते थे, ठीक है ना, कि काजी फाइज ईसा अवाम में नहीं निकल सकेगा, काजी फाइज ईसा को अवाम में नहीं निकलना पड़ेगा, उसे अवाम नोच के खा जाएगी। ओए बेशर्मो, ओए बगैरत, मेरे कहने को दिल नहीं कर रहा, लेकिन ओए बेशर्मो, वो थोड़ी सी शर्म कर लो यार, वो थोड़ी सी गैरत खा लो यार, कोई कुछ यार, कुछ तो कभी तो हमें मायूस करो कि यार आपको गैरत आ गई है, आपको शर्म आ गई है। अभी आप ये भौंक रहे थे कि जनाब काजी फाइज ईसा अवाम उन्नास में नहीं निकल सकेगा क्योंकि लोग उसके खून के प्यासे हुए पड़े। वो अवामी जगह पे जाके बैठ रहा है, ठीक है ना, कि आए कोई मुझसे बदतमीजी करे। अगर कोई यूथड़ इस मुल्क के अंदर एग्जिस्ट करता है और उसके वालिद ने उसको जो नाम दिया था उसी नाम के साथ वो पहचाना जाता है, या उसकी वालदा ने उस जिस शख्स का, जिस बाप का नाम बताया था कि ये तुम्हारा बाप है, वाकई उसका वही बाप है, ठीक है ना, तो वो जाए ना काजी साहब से कोई बदतमीजी करे ना। वो इकॉनमी क्लास में ट्रेवल कर रहा है, तुम तो कहते थे वो अवाम में नहीं निकल सकेगा, वो तो अवामी क्लास में ट्रेवल कर रहा है ना। तो कोई तो अपनी सीट से उठ के वो 390 नशिस्तों वाले जहाज के अंदर से चले, 390 पूरे नहीं होंगे, 350 मुसाफिर बैठे होंगे, उन 350 मुसाफिरों में से कोई एक भी नहीं था जो जाके काजी के मुंह पे कहता काजी कुत्ता हाय हाय है, या काजी साहब आपने नशिस्तें ना दे के बड़ा बुरा किया, कोई तो एक जाता ना। लोग अप्रिशिएट ही कर रहे हैं, लोग मोहब्बत भरी निगाहों से देख रहे हैं, एहतराम के साथ उनको रास्ता दे रहे हैं, ठीक है ना। तो एक तो इनके मुंह के ऊपर ये वज गई, चपेट वजी है। अगर महसूस करो इमरान रियाज साहब, आपको चपेट बड़ी जबरदस्त लगी है
اور اگر کوئی شرم ہونا تو چلو بھر پانی آپ کے لیے دستیاب ہے. میں آپ کو مخاطب کر کے ولاگ کبھی نہ کرتا اگر آپ نے یہ کبھی اور گھٹیا حرکت نہ کی ہوتی. ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ آپ نگلے ہیں بلکہ دگلے ہیں. ٹھیک ہے؟ ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ قاضی باہر نہیں نکل سکے گا. ٹھیک ہے؟ ابھی چند دن پہلے. اور اب آپ کہہ رہے ہو کہ سیٹ کے بعد یعنی وہ عوام الناس میں چلا گیا. قاضی تمہیں وہاں پہ گھسیٹ کے مارے گا, تمہاری نسلیں یاد کریں گی. ٹھیک ہے؟ قاضی عوام الناس میں چلا گیا کہ یہ جو ہے ویسے میں کہنا چاہ رہا تھا وہ میں کہہ نہیں رہا. ٹھیک ہے؟ احتیاطاً برا لگتا ہے نا یار, کہتے تھے نہیں جا سکے قاضی وہاں پہ جائے گا. یہ اس طرح اس کماش کے اس نسل کے تمام لوگوں کو اسی طرح گھسیٹے گا. قاضی جو ہے نا بہت ظالم چیز ہے, بہت ظالم چیز ہے. خیر, موضوع جو تھا وہ یہ آ گیا. میں اس موضوع کے اوپر گفتگو نہیں کرنا چاہ رہا تھا, لیکن میرا ایک تو میں وہ زکام کی کچھ دوائیاں لی ہیں جس سے بلڈ پریشر ہائی ہو گئے, تو میں نے کہا کہ چلیں پہلے یہ والا سکور تو سیٹل کیا جائے. دیکھیے اب موصوف کی اپنی اوقات دیکھ لیجئے. سیلاب آیا تھا کوئی, اس سیلاب میں انہوں نے کیمپ لگایا تھا سیلاب زدگان کی مدد کے لیے. پھر ڈرامے, خواتین آ رہی ہیں, کوئی جھمکے دے کے جا رہی ہے, کوئی چوڑیاں دے کے جا رہی ہے, کوئی شاپر میں نوٹ بھر کے دے کے جا رہی ہے. بھائی جان آڈٹ کہاں ہے اس کا؟ قاضی سیلاب زدگان کے نام کے اوپر پیسے لے کے کھانے والا نہیں ہے, وہ دے کے سونے والا ہے. قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی زمین, خاندانی زمین, وراثتی زمین جو ہے وہ زیارت ریزیڈنسی جہاں پہ قائد اعظم محمد علی جناح ٹھہرے تھے, اپنی زندگی کے آخری دنوں میں انہوں نے کچھ دن گزارے تھے علالت کے وہاں پہ, اس کو عطیہ کر دی. قاضی فائز عیسیٰ وہ نہیں ہے کہ کتوں کی طرح سپریم کورٹ کی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر ٹوٹ پڑے کہ میں چونکہ چیف جسٹس ہوں میں 2 پلاٹ لوں گا اور میری بیگم تیسرا پلاٹ لے گی. نہیں, قاضی کے نام پہ جو پلاٹ نکلا اس نے وہ بھی واپس کر دیا. انہوں نے کہا میں نے نہیں لینا, مجھے ان کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے؟ کوئی مثال تمہاری نسل کے اندر پچھلی نسلوں میں اور آئندہ نسلوں میں ہو تو بتانا ضرور. ٹھیک ہے؟ ہاں, قاضی فائز عیسیٰ جو ہے تم اس کے پاؤں کے نیچے جو بوٹ پہنا ہوا ہے, بوٹ کی ایک پنجہ نیچے لگتا ہے, ایک ایڑی نیچے لگتی ہے, ان دونوں کے درمیان ایک جگہ ہوتی ہے. بعض اوقات آپ کیچڑ میں سے گزرتے ہیں تو اس میں تھوڑی سی کیچڑ لگ جاتی ہے, وہ خشک ہو جاتی ہے بات. ٹھیک ہے؟ لیکن جب آپ کام کرنے والے کو یا نوکر کو یا موچی کو دیتے ہیں اسے پالش کر دو تو وہ والا گند صاف کر دیتا ہے. آپ کی حیثیت اس گند کے برابر بھی نہیں ہے. کیا مثال دی ہے میں نے, کیا مثال دی ہے, اس گند کے برابر بھی نہیں ہے. اس لیے آپ کا تذکرہ کیا کرنا. دیکھیے قاضی صاحب جو ہیں, میری ان سے مبلغ ایک ملاقات ہے قیوم صدیقی صاحب کی صاحبزادی کی رخصتی کے اندر. وہ بھی دور سے انہوں نے ہاتھ ہلایا اور میں نے بھی ہاتھ ہلا دیا. ٹھیک ہے؟ بلکہ میں نے ہاتھ ہلایا تو انہوں نے بھی آگے سے ہاتھ ہلا دیا. لیکن اس کے علاوہ کوئی انٹریکشن, کوئی گپ شپ اس طرح کی کوئی بات نہیں. ٹھیک, لیکن اس شخص کی جو ذاتی خوبیاں ہیں یہ ڈھونڈو گے ہمیں ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہیں. یہ وہ لوگ ہیں, ان کی کوئی مثال نہیں ملنی تاریخ کے اندر. اس لیے بہرحال میں ولاگ تو کسی اور کام تے کرنا سی, نظر پہ گئی تو موڈ ہی سارا خراب کر دیتا. چلو اب تک کے لیے اتنا ہی. اصلی ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.